हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम बर्ट्रैंड रसल की लिखी गई एक किताब द कॉन्क्वेस्ट ऑफ हैप्पीनेस के पहले चैप्टर की समरी देखेंगे। दोस्तों, ये एक बेहतरीन किताब है जिसमें बर्ट्रैंड रसल खुशहाली के हवाले से फ़लसफ़ियाना गुफ्तगू करते हैं और सीर हासिल बहस करते हैं। चलें चैप्टर 1 की समरी शुरू करते हैं। चैप्टर 1 का टाइटल है व्हाट मेक्स पीपल अनहैप्पी, यानी क्या चीज़ इंसान को अफसुर्दा बनाती है। चलें शुरू करते हैं चैप्टर। रसल कहता है, एनिमल्स आर हैप्पी सो लॉन्ग एज दे हैव हेल्थ एंड इनफ टू ईट, यानी जानवरों को बस अगर खुराक मिल जाए और उनकी सेहत ठीक रहे तो वो खुश होते हैं। आगे कहता है, इंसान को भी इसी तरह ही खुश होना चाहिए, मगर आज के दौर में ऐसा नहीं है। इंसान सिर्फ सेहत और खुराक पाकर खुश नहीं है। फिर रसल विलियम ब्लेक को कोट करता है। ब्लेक कहता है, A mark in every face I meet, marks of weakness, marks of woe. यह लाइंस विलियम ब्लेक की एक नज़म लंदन से ली गई है। नज़म पर भी वीडियो बनी हुई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इन लाइंस में ब्लेक कहता है कि जिस भी शख्स से मैं मिलता हूँ उसके चेहरे पर एक निशान है, कमज़ोरी के निशान, गम या सोग के निशान। रसल कहता है कि गर्ची अक़साम अलग हैं, मगर उदासी हमें हर जगह नज़र आती है। आपको एंग्जाइटी, एक्सेसिव कंसंट्रेशन, डिस्पेप्सिया, लेक ऑफ इंटरेस्ट वगैरह वगैरह नज़र आएंगे। वीकेंड्स पर लोग अपनी गाड़ियां लेकर घूमने निकलते हैं और सब अपनी गाड़ियां चलाने में मगन होते हैं और दूसरी गाड़ी से आगे निकलने के चक्कर में होते हैं और रश की वजह से ऐसा कर भी नहीं पाते। वो इधर उधर भी नहीं देख सकते, क्योंकि अगर ऐसा करेंगे तो हादसे का खतरा होता है। लोगों को लगता है कि शराब पीना और मुआशिक़े करना खुशी है, इसीलिए वो इन्हीं कामों में लग जाते हैं। वो पी कर दुनिया के फ़िक्रों से आज़ाद होना चाहते हैं। ये सब मुआशरे की खराबी की वजह से है। रसल कहता है कि उन्होंने पहले भी मुआशरे में ज़रूरी तब्दीलियों के बारे में लिखा था। गुर्बत के ख़ात्मे के लिए काम करना भी ज़रूरी है, मगर सबको अमीर बनाने से भी क्या होगा? जो अमीर हैं वो भी कहाँ खुश हैं। रसल कहता है कि ये उदासी दुनिया के हवाले से गलत नज़रियात रखने की वजह से है, गलत आदात या गलत इथिक्स की वजह से है, जो इंसान की उन मुमकिना चीज़ों की भूख को ख़त्म करती है जिन पर खुशहाली निर्भर करती है, जो कि इंसान की पहुंच में होती हैं। रसल कहता है कि वो बचपन में उदास रहा करता था और उसका पसंदीदा नज़म वेरी ऑफ अर्थ एंड लेडन विथ माई सिन था। वो कहता है कि जब वो बालिग हुआ तो वो ज़िंदगी से नफ़रत करने लगा और कई दफ़ा ख़ुदकुशी करने के बारे में भी सोचा, मगर अब रसल ज़िंदगी को एंजॉय करता है और हर गुज़रते साल के साथ वो ज़िंदगी को और ज़्यादा एंजॉय करता है। ये इस वजह से है कि रसल ने उस चीज़ को दरियाफ्त कर लिया है जिसकी उसे सबसे ज़्यादा तमन्ना थी, और इस वजह से भी है कि उसने कई ख्वाहिशात, जैसे गैर मशकूक इल्म की तलाश जो कि किसी हद तक नामुमकिन है, को भी तर्क कर दिया है। लेकिन ज़्यादातर ये ख़ुद में मुदहम ज़हनी मशगूलियत की वजह से है। रसल कहता है कि वो भी दूसरों की तरह अपनी गुनाहों के हवाले से सोचता रहता था और बतदरीज उसने अपनी कमज़ोरियों और ख़ुद से बेपरवाह होना सीख लिया, और वो ज़्यादातर बैरूनी चीज़ों के बारे में तवज्जो मरकूज़ करने लगा। दुनिया में आपको हर तरह के गम मिल सकते हैं, आपके अजीज़ मर जाएंगे, नाकामी मिलेगी, मगर इस तरह की चीज़ें ज़िंदगी की असली खासियत को तबाह नहीं करते। जब हम बाहरी चीज़ों की तरफ तवज्जो देना शुरू करते हैं तो ये हम में कुछ न कुछ करने की तहरीक पैदा करते हैं। मसलन डायरी बनाना या कोई मंक बनने की ख्वाहिश पैदा करना। खुद में मशगूल होने के तीन अक़साम हैं: द सिनर, द नार्सिसिस्ट, द मेगालोमैनियक। रसल कहता है कि सिनर से मुराद वो बंदा नहीं है जो गुनाह करता है, बल्कि वो बंदा है जो गुनाह के एहसास में खोया हुआ है। ऐसा शख्स मुसलसल अपनी नारज़ामंदी ज़ाहिर कर रहा होता है, जिसे वो खुदा की नारज़ामंदी करार देता है। वो गुनाह यकीनन करता होगा, मगर वो इन गुनाह वाले कामों को अपने लिए बहुत बुरा समझता होगा।
جب وہ کسی عورت سے محبت کرنے لگتا ہے تو وہ اس عورت سے اپنی ماں جیسی محبت کا تقاضا کرتا ہے، مگر اس عورت کو قبول نہیں کر پاتا، کیونکہ جس عورت سے وہ جنسی تعلق قائم کرے گا اس اس کے لیے وہ اپنی ماں کی طرح عزت نہیں دے پاتا۔ پھر وہ ظالم بن جاتا ہے اور پھر پچھتاتا ہے اور پھر اس تصوراتی گناہ کو پھر سے دہرانے لگ جاتا ہے۔ رسل آگے کہتا ہے کہ نارسیسزم یا نرگسیت ایک طرح سے گناہ کے عادی شعور کا الٹ ہے۔ نرگسیت خود کو چاہنے اور چاہے جانے میں مضمر ہے یا پنہا ہے۔ یہ یقیناً کسی حد تک تو ٹھیک ہے، اگر یہ بہت بڑھ جائے تو پھر بہت سنگین برائی بن جاتی ہے۔ امیر عورتیں اکثر اس بات کی خواہاں ہوتی ہیں کہ تمام مرد ان سے محبت کریں، اور پھر جب ایک امیر عورت کو معلوم ہوتا ہے کہ کوئی مرد اس کے محبت میں گرفتار ہو چکا ہے تو پھر وہ مرد اس عورت کے کسی کام کا نہیں رہتا، وہ اسے چھوڑ دیتی ہے۔ کچھ امیر مردوں کے ساتھ بھی ایسا ہی ہے۔ لائسنس ڈینجرس سیز کے ہیرو کی مثال لے لیں۔ لائسنس ڈینجرس سیز یا ڈینجرس کنیکشن فرینچ ناولسٹ پیئر کوڈیلو ڈولیگلو کی ایک ناول ہے جو کہ 1782 میں 4 والیومز میں پبلش ہوئی تھی۔ رسل آگے کہتا ہے کہ جب خودنمائی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو انسان کو کسی اور میں دلچسپی محسوس نہیں ہوتی ہے، اور پھر محبت سے کوئی تسکین حاصل نہیں ہو سکتی۔ وہ شخص جو صرف اپنے میں ہی دلچسپی رکھتا ہو وہ قابل تعریف نہیں ہے۔ ایک کامیاب سیاستدان کا زوال اسی وجہ سے آتا ہے کہ آہستہ آہستہ وہ عوام میں دلچسپی لینا چھوڑ دیتا ہے اور اس میں نرگسیت آنے لگتی ہے۔ شروع کا انسان شاید ایک اچھا شکاری ہونے پر فخر کرتا ہوگا، مگر وہ شکار کے پیچھے بھاگنے کے عمل سے بھی لطف اندوز ہوتا تھا۔ خود نمائی جب ایک حد سے آگے بڑھتی ہے تو ہر خوشی کا گلا گھونٹ دیتی ہے اور پھر بوریت ناگزیر ہو جاتی ہے۔ اکثر اس کی وجہ خود اعتمادی کا فقدان ہے اور اس کا علاج سیلف ریسپیکٹ کو بڑھانے میں ہے۔ جو میگالومینیک ہے، یعنی وہ شخص جو احساس سے برتری کا شکار ہو، وہ ایک نارسسسٹ سے مختلف ہے، کیونکہ میگالومینیک پرکشش نہیں بلکہ طاقتور بننا چاہتا ہے۔ بہت سے پاگل اور تاریخ کے کئی نامور اشخاص کا تعلق اسی قسم سے ہے۔ ایک پاگل جو یہ سوچتا ہے کہ وہ ایک بادشاہ ہے، وہ خوش تو ہو سکتا ہے، مگر اس کی خوشی ایسی نہیں ہے کہ کوئی اس سے حسد کرے۔ الیگزینڈر دا گریٹ یعنی اسکندر اعظم بھی اسی طرح کا ایک پاگل تھا، مگر اس میں پاگل کے خواب کو حاصل کرنے کی صلاحیت موجود تھی، مگر وہ اپنے اس خواب کو حاصل نہیں کر پایا جو ہر کامیابی کے ساتھ بڑھتا جاتا تھا۔ جب اسے یہ احساس ہوا کہ وہ ایک عظیم ترین فاتح ہے تو اس نے سوچا کہ وہ ایک دیوتا ہے، تو کیا وہ ایک خوش شخص تھا؟ اکثر جو میگالومینیک ہوتے ہیں وہ زندگی میں بہت زیادہ ہیوملیشن دیکھ چکے ہوتے ہیں، اس وجہ سے ایسے بنے ہوتے ہیں۔ نیپولین جب سکول میں تھا تو اپنے امیر کلاس فیلوز کو دیکھ کر احساس کمتری کا شکار رہتا تھا، کیونکہ وہ خود ایک غریب لڑکا تھا جو وظیفہ لے کر پڑھ رہا تھا۔ بعد ازاں جب اسے طاقت ملی تو اس نے اپنے امیر کلاس فیلوز کو اپنے سامنے جھکا دیا، جس سے اسے تسکین ملی۔ طاقت کو اگر حد میں رکھا جائے تو اس سے خوشی میں بہت اضافہ ہوگا، لیکن اگر اسی کو ہی زندگی کا اصل مقصد سمجھا جائے تو بیرونی نہیں تو انسان میں اندرونی تباہی کا باعث ضرور بنتی ہے۔ ناخوشی یا افسردگی کے نفسیاتی وجوہات یقیناً بہت سارے ہیں، مگر سب میں کچھ نہ کچھ مشترک ہے۔ ایک ٹپیکلی افسردہ شخص وہ ہوتا ہے جو بچپن میں کسی محرومی کا شکار رہا ہوتا ہے اور اب وہ اس چیز کو جس سے وہ محروم رہا ہوتا ہے اسے حد سے زیادہ اہمیت دیتا ہے۔ نارسسسٹ اور میگالومینیک اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ خوشی کا حصول ممکن ہے، گرچہ وہ اسے حاصل کرنے کے غلط راستے اپنا سکتے ہیں، مگر وہ شخص جو نشہ کرنے لگتا ہے وہ امید چھوڑ چکا ہوتا ہے۔ آخر میں رسل کہتا ہے کہ I shall therefore assume that the reader would rather be happy than unhappy. Whether I can help to realize this wish, I do not know, but at any rate the attempt can do no harm. یعنی رسل کو لگتا ہے کہ جو بھی یہ مضمون پڑھ رہے ہیں وہ یقیناً خوش ہونا چاہتے ہیں، مگر وہ پڑھنے والوں کی اس خواہش کو اجاگر کر پائیں گے یا نہیں اس کا علم انہیں نہیں ہے، مگر وہ سمجھتا ہے
کی کوشش کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو یہاں پر یہ پہلا چیپٹر ختم ہوتا ہے۔ امید ہے آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل دیکھتے رہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔